दुनिया हंस रही है, असी बड़े खुश होके कह रहे हैं इंडिया वाले हो, कुड़ी बॉर्डर क्रॉस करके आगे डूब के मर जाओ, ये तुम्हारी सिक्योरिटी का हालात है। और इंडिया की सिक्योरिटी को छोड़, तेरी यहाँ से गई हुई बच्ची को कलमा नहीं आया, तेरी यहाँ से गई हुई मुसलमान बच्ची को 5 नमाजों के नाम याद नहीं है। तू अपने घर में आज अपने बेटे को बिठा के पूछ, हाँ बेटा बता नमाजों के नाम क्या है, जोर की नमाज में कितनी रकअत है, कितने फर्ज है, कितने वाजिब है, कितनी सुनते हैं, असर की नमाज में कितनी सुनते हैं, कितने फर्ज है, मगरिब की नमाज में कितने नफल है, कितनी सुनते हैं, कितने फर्ज है, इशा की नमाज में कितनी सुनते हैं, कितनी नफल है, और कितने वितर है। आज जाके पूछो, जे ना आते फिर रबानी दी गल याद रखो। हाँ मुसलमानों, जितने मोहम्मदिया मस्जिद में बैठे हो नाराज नहीं होना, जितने आज इधर मस्जिद में जुमा पढ़ने के लिए आए हो, जहां जहां ये मेरी वीडियो जाए अपने गिरबान में झांक के देखना, तुमने अपने घर में टीवी लॉन बनाया, तुमने अपने घर में एलसीडी के लिए कमरा बनाया, और तुमने अपने घर में टीवी देखने के लिए टीवी रूम बनाया। जाके नक्शा बनवाते उसमें टीवी रूम रखवाते हैं कि नहीं रखवाते? और साहब अपने घरों में टीवी रूम नहीं रखवाते थे, साहब अपने घरों में एक जगह मस्जिद के लिए मुख्तस करते थे। कहो सुभान अल्लाह, कि यहाँ औरतें नमाज पढ़ेंगी, औरतें इत्तिकाफ करेंगी, यहाँ जूता पहन के कोई नहीं आएगा। ये जितने आज जुमा पढ़ने के लिए आए हो, अभी अभी जमीर पे झांको, दिल पे हाथ रख के बैठो, सारा मुसलमान है। और दसो ਤੁਹਾਡੇ घर भी कोई मस्जिद की जगह बनी हुई है? तुमने भी अपने नक्शे में कोई मस्जिद की जगह बनाई है अपने घर में? तो फिर जब मस्जिद की जगह नहीं बनाई, तुमने टीवी लाया है, तो फिर तेरी बच्चियां यूं ही पाकिस्तान से भाग के हिंदू बन के शादियां करेंगी। तूने जब घर में मस्जिद नहीं बनाई, टीवी लॉन बनाया है, फिर तेरी बच्चियां लड़कियों के साथ चैट करते हुए पकड़ी जाएंगी। तुमने जब टीवी लॉन बनाया, जब से तुमने घर में ये टीवी लॉन बनाया है, तेरी बच्चियों की इज्जत नीलाम हो चुकी। तू दुकान पे बैठा, तेरे पता ही कोई नहीं, तुझे पता ही नहीं है। जब से तुमने ये घर में टीवी की लानत डाली है, दुनिया वालों बड़ा कहने मौलवी बड़ा चीख दे सी, ए टीवी नहीं होने हुण भुगतो भुगतो। आज के बाद मुसलमान जितने भी बैठे हो, अपने घर के नक्शे में टीवी लॉन नहीं होगा, मस्जिद होगी। ऊंची कह दो इंशाल्लाह, ऊंची कह दो इंशाल्लाह। जब भी नक्शा बनाओगे उसमें मस्जिद का नक्शा रखना है। तुम नमाज पढ़ोगे तो घर का कोई माहौल बनेगा, तुम घर में कुरान पढ़ोगे तो तेरा बेटा पढ़ेगा। तुमने कितनी वीडियो देखी है, बाप कुरान पढ़ रहा है, पीछे बेटा भी बैठ के पढ़ रहा है, और वो जो तुम करोगे वही बच्चे देख के तुम्हें करेंगे। हाँ, हजरत उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु अन्हु सिवाय फर्ज नमाज के उमर कोई नमाज मस्जिद में नहीं पढ़ते थे, सारे नवाफिल और सुन्नतें घर में पढ़ते थे। हाँ मुसलमानों, ये टीवी लॉन काफिरों का काम है अपने घर में नक्शे में रखना। मुसलमान तो अपने घर में मस्जिद रखते हैं नक्शे में। कहो सुभान अल्लाह। हुजूर ने भी यही फरमाया, अपने घरों को कब्रिस्तान मत बनाओ, अपने घरों को कब्रिस्तान मत बनाओ, मस्जिद रखो अपने घर में, मस्जिद जहां कुरान पढ़ाओ। बस आज तो डाइजेस्ट आ गए, नावल आ गए, हाँ आज कहानियां सटोरियां आ गई, लेकिन अफसोस आज घर में पढ़ा हुआ कुरान नहीं है, आज घर में पढ़ी हुई तफसीर नहीं है। तो फिर ऐसे ही होगा, एक सीमा नहीं कई सीमा बन के जाएगी। तुम तो एक सीमा को रो रहे हो, तुम्हारे पाकिस्तान में कई औरतें सीमा बन चुकी हैं, जो कलमा छोड़ के कोई ईसाईयत को कबूल कर चुकी है, जो कलमा छोड़ के कोई यहूदियत को कबूल कर चुकी है। ये नहीं, उन्हें तो कलमा ही नहीं आ रहा, उसे तो ये भी पता नहीं नमाजें कितनी है। सही देखा जाए तो सच्ची बात यही है। और इंडिया के मीडिया पे उन्होंने कहा ये मुसलमान है, बताना कलमा सुना, उसने कहा मुझे नहीं आता। नमाज फजर में कितनी रकात है? उन्होंने कहा 2 रकात है। अच्छा 5 नमाजों के नाम बता दे, फजर के बाद फौरन मगरिब आ गई। सही बताऊं मैं तुम्हें, पता सानू भी कोई नहीं। मैं तुम्हें चैलेंज देता हूं, आज किसी नौजवान को पकड़ के खड़ा करो, उन्होंने कहा दुआ कनूत सुना, उसे कहो जनाजे की दुआ सुना, उसे कहो बच्चा फौत हो जाए नाबालिग तो कौन सी जनाजे की दुआ पढ़ेंगे, बच्ची फौत हो जाए कौन सी जनाजे की दुआ पढ़ेंगे। यार क्या हो गया मुसलमानों, इतने हम पस्त हो गए, इतने हम बेवकूफ और बेफिक्र हो गए ना। हमें आज के नौजवान मुझे खड़े होकर सुनाए नमाज के फराइज, कि नमाज में कितने फर्ज है। आज का नौजवान मुझे खड़े होकर सुनाए वुजू के कितने फर्ज है। क्या हो गया यार मुसलमानों, दुनिया हंस रही है मुझ पे और आप पे, दुनिया हंस रही है।
اسی بڑے خوش ہو کے کہہ رہے ہیں انڈیا والے کوڑی بارڈر کراس کر کے آگے ڈب کے مر جاؤ، یہ تمہاری سیکورٹی کا حالات ہے۔ اور انڈیا کی سیکورٹی کو چھوڑ، تیری یہاں سے گئی ہوئی بچی کو کلمہ نہیں آیا، تیری یہاں سے گئی ہوئی مسلمان بچی کو 5 نمازوں کے نام یاد نہیں ہے۔ تو اپنے گھر میں آج اپنے بیٹے کو بٹھا کے پوچھ، ہاں بیٹا بتا نمازوں کے نام کیا ہے؟ زور کی نماز میں کتنی رکعتیں، کتنے فرض ہیں، کتنے واجب ہیں، کتنی سنتے ہیں؟ عصر کی نماز میں کتنی سنتے ہیں، کتنے فرض ہیں؟ مغرب کی نماز میں کتنے نفل ہیں، کتنی سنتے ہیں، کتنے فرض ہیں؟ عشاء کی نماز میں کتنی سنتے ہیں، کتنی نفل ہیں، اور کتنے وتر ہیں؟ آج جا کے پوچھو، یہ نہ آنتے پھر ربانی دکھال لو، یاد رکھو۔ اور میں تمہیں بتا دوں نہیں آن گے، بولو نہیں آئے گی۔ اسے پتہ نہیں ہے سنت موقعہ کون سی ہیں، غیر موقعہ کون سی ہیں، نفل کون سے، واجب چھوٹ جائے تو کیا حکم ہے، فرض چھوٹ جائے تو کیا حکم ہے۔ نماز میں سجدہ فرض ہے، رکوع میں فرض ہے، رکوع کرنا فرض ہے، رکوع کے بعد کھڑا ہونا واجب ہے، التحیات میں بیٹھنا فرض ہے، التحیات پڑھنا واجب ہے، سنت فرض ہے۔ کیا ہو اللہ کا نام مانو مسلمانوں، خدا کا نام مانو یار۔ کل تم اگر کسی میڈیا کے سامنے آئے اور اس نے تم سے یہی سوال کر لیا نماز کا فرض سناؤ، کیوں اسلام کو بدنام کرتے ہو، کیوں مسلمانوں کو بدنام کرتے ہو؟ اللہ کا نام لو۔ کائنات کی ساری چیزوں کے لیے تمہارے پاس وقت ہے، یوٹیوب کے لیے وقت ہے، فیس بک کے لیے وقت ہے، اور تمہارے پاس کائنات کے سارے گند کے لیے وقت ہے۔ وقت نہیں ہے تو یا اللہ کے کلام کے لیے نہیں ہے، یا حضور کے فرمان کے لیے نہیں ہے۔ اور جتنے میرے بھائی بیٹھے ہو آج وعدہ کر کے جاؤ، انشاءاللہ ہم اسلام کی ساری ابتدائی چیزیں یاد کریں گے۔ اونچی کہہ رہے انشاءاللہ، کرو انشاءاللہ۔ آج جو بچے جائیں اپنے گھروں میں جاؤ، جو قاری صاحب تمہارے بچوں کو پڑھانے آتا ہے، پہلے اپنے بچوں سے پوچھو بیٹا نماز کے فرض سنا، یہ تانوں نہیں آتے نماز ہلکی چک لینا، بیٹا نماز کے واجبات سنا۔ اگر اسے یاد نہیں تو اللہ کا واسطہ آئے ہوئے قاری کی منت کرنا، مہربانی کرو قاری صاحب اسے نماز کے فرائض اور واجبات تو یاد کراؤ، اسے نماز کی سنتیں یاد کراؤ، اسے غسل کا فرض، غسل کا طریقہ بتاؤ، اسے بتاؤ کہ غسل کب فرض ہوتا ہے، کب غسل فرض ہوتا ہے۔ اور مسلمانوں اتنے ہم پست کمزور ہو گئے، ساڑھے نوجوانوں نے وہی پتہ نہیں کہ غسل کدو فرض ہوتا ہے۔ بتاؤ، آج آنے والی نسل کو وعدہ کرو بتائیں گے نا انشاءاللہ، اونچی کرو کریں گے نا انشاءاللہ۔ اللہ میری آپ کی حاضری کو قبول فرمائے، اللہ مجھے اور آپ کو سچا مسلمان بنائے، اونچی آمین کہہ دو۔ عمر رو رہا ہے اتنی منتیں محنت کر کے، نیکیاں کر کے، کہیں میں منافق تو نہیں؟ یار مجھے بتا دو، تم سوچو تم کیا ہو، تم اپنے گربان میں جاؤ تو تم کیا ہو؟ شادی کا موقع آیا تم نے یہودیوں کی رسمیں لی، ہندوؤں کی رسمیں لی، تم نے سکھوں کی رسمیں لی، عیسائیوں کی رسمیں لی، تم سوچو تم کیا ہو؟ عمر حضور کہہ رہے ہیں جو عشاء اور فجر کی نماز نہیں پڑھتا منافق ہے، منافق کے لیے عشاء اور فجر کی نماز بھاری ہے، اور تم سوچو تم کیا ہو؟ حضور کہہ رہے ہیں جو ایک عصر کی نماز چھوڑ دے ساری زندگی کی نیکی اللہ اس کی برباد کر دیتا ہے، تم سوچو تم کیا ہو؟ عمر کو تو گارنٹی مل گئی حذیفہ کی طرف سے، تم سوچو میں سوچوں، ہم کہاں کھڑے ہیں کہ جب کوئی حکم آئے ہم اپنی مانتے ہیں، یہودیوں کی مانتے ہیں، سکھ کی مانتے ہیں، عیسائی کی مانتے ہیں، یا اللہ اور اس کے رسول کے حکم